सोने और जागने का अमल अहम इंसानी रवैयों में से एक है। हम अपनी जिंदगी का तकरीबन 1/3 हिस्सा सोते गुजार देते हैं और इसके बगैर जिंदा नहीं रह सकते। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको नींद का मसला और नींद आने में दुश्वारी पैदा होती है। ऐसे भी बहुत लोग हैं जो रात में जागते और दिन में सोते हैं, लेकिन ऐसा करना हमारे लिए कितना खतरनाक साबित हो सकता है, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि मजीद ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंच सकें। दोस्तों, सोते वक्त हमारा दिमाग मालूमात को याद और इस पर काम करता है। हमारा जिस्म नामियाती मादे को साफ और अपनी मरम्मत करता है, जिससे हम जागने के बाद सही तरह से काम कर सकते हैं। हत्ता कि इंतहाई कम अरसे के लिए भी नींद से महरूमी हमारी सेहत को मुतासिर कर सकती है। हम में से अक्सर का एक रात ना सोने के बाइस बुरा हाल हो जाता है और नींद के बगैर 3 रातों के बाद हमारा काम बुरी तरह से मुतासिर होता है। दोस्तों, एक मुताले के मुताबिक 17 से 19 घंटे जागने से बहुत से मामलात को समझने की सलाहियत बिल्कुल वैसे ही मुतासिर होती है जैसे एक शराब पीने वाले की। ये असरात वक्त के साथ बद से बदतर होते जाते हैं। नींद के बगैर गुजारा गया सबसे तवील तरीन वक्त 11 दिन से ज्यादा था, जिसके नतीजे में शदीद नफ्सियाती तब्दीलियां देखी गईं। पूरी तवज्जो से काम करने और कलील मुद्दती हाफजे समेत दिमाग में खलल जैसे मसाइल भी पैदा हुए। लेकिन जहां साइंसदान एक अरसा कबल नींद की अहमियत को समझ चुके हैं, वहीं इसमें कुदरती रोशनी के अहम किरदार को कभी कभी नजरअंदाज भी किया जाता है। दोस्तों, रोशनी के अहम होने की वजह यह है कि ये आंखों में मौजूद खुसूसी सेंसर्स के जरिए हमारे रोजमर्रा के मामूल या हमारी बॉडी क्लॉक यानी जिस्म की घड़ी को तरतीब देती है। हमारी आंख हमारे माहौल में रोशन और तारीक दौरानियों का पता चला लेती है और हमारे जिस्म के मामूल को तरतीब देती है ताकि आपके जिस्म और दिन के औकात में डिफरेंस पैदा हो। इसकी अहमियत का अंदाजा इस बात से होता है कि जिन लोगों की आंखों को कोई शदीद नुकसान पहुंचता है, वो अपने बॉडी क्लॉक को बुरी तरह से मुतासिर महसूस करते हैं, जिसकी वजह से इन्हें सोने में दुश्वारी पैदा होती है। दोस्तों, हवाई जहाज की सफर की थकान रोशनी के असरात की एक वाज़ेह मिसाल है। नई जगह और नए टाइम जोन में रोशनी से सामना हमारे जिस्म को मुकामी वक्त के मुताबिक तरतीब देने में मदद करता है और हमें सोने का सही वक्त बताता है। 18वीं सदी में दुनिया में ज्यादातर लोग खुले आसमान तले काम करते थे और इन्हें दिन से रात की तब्दीली का पता होता था। आज हम में से अक्सर इन माहौलियाती इशारों से महरूम रहते हैं, क्योंकि हम इमारतों के अंदर काम करते हैं। यानी मिसाल के तौर पर बरतानिया में अब ज़राअत और माहीगीरी की नौकरियां सिर्फ 1% हैं। दोस्तों, हम रोशनी से महरूम नू बन चुके हैं, जिसका हमारी नींद के मयार पर फर्क पड़ रहा है और इसके नतीजे में सेहत पर देरपा असरात मुरतब हो रहे हैं। रोशनी की ये मुनासिब मिकदार हर इंसान में मुख्तलिफ है, लेकिन हम ये जानते हैं कि हमारे जिस्म को रोशनी की जरूरत है, जो कि इमारतों के अंदर काम करने वाले बहुत से अफराद को दस्तयाब नहीं होती। दोस्तों, एक काबिल तवज्जो मनफी असर सीजनल अफेक्टिव डिसऑर्डर है, जो कि ज़हनी दबाव की एक किस्म है। एक अंदाजे के मुताबिक 2 से 8% यूरोपीय शहरी इसमें मुब्तला हैं और इसको सूरज की रोशनी की अदम फराहमी से मुंसलिक किया जाता है। इसके अलावा और भी बहुत सी जगहों पर कुदरती रोशनी की कमी मसाइल पैदा होने की वजह बनी है। दोस्तों, हम में से अक्सर खातिर ख्वाह कुदरती रोशनी हासिल नहीं कर रहे और रात की ड्यूटी करने वालों के लिए खास तौर पर यह मसला है। इन्हें ऐसे वक्त पर काम करना पड़ता है जब बॉडी क्लॉक जिस्म को सोने के लिए तैयार कर चुकी होती है और चुस्ती और काम करने की सलाहियत कम होती है।
وہ بیشک دن میں سونے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن یہ اکثر کم دورانیے یا اچھی نیند نہیں ہوتی۔ در حقیقت جب وہ نیند میں ہوتے ہیں تو کام کرتے ہیں اور تب سوتے ہیں جب انہیں نیند نہیں آتی، اور اس کے صحت پر ایسے منفی اثرات ہوتے ہیں جن کے بارے میں ہمیں اب معلوم ہو رہا ہے۔ اس سے فوری طور پر غیر معمولی جذباتی رد عمل اور معلومات کو صحیح طرح سے استعمال کرنے کا عمل متاثر ہوتا ہے۔ دوستو، رات کی شفٹ میں کام کرنے سے صحت کے بہت سے پہلو متاثر ہو سکتے ہیں، جس سے انسان کی زندگی میں سے 6 سال تک کا عرصہ کم ہو سکتا ہے۔ رات کی ڈیوٹی کرنے والے 57% ملازمین کئی سال کام کرنے کے باوجود بھی اپنے کام کے انداز میں ڈھلنے میں ناکام رہتے ہیں۔ وہ اپنی جسمانی صحت کو بدلنے میں ناکام رہتے ہیں کیونکہ ان کے دفتر یا فیکٹری میں مہیا کی جانے والی مصنوعی روشنی ماحولیاتی روشنی کے مقابلے میں بہت مدھم ہوتی ہے۔ ایک روشن دن میں دوپہر کی قدرتی روشنی دفتر کی روشنی کے مقابلے میں 250% زیادہ روشن ہوتی ہے۔ جب رات کو کام کرنے والا گھر جانے کے لیے نکلتا ہے اور قدرتی روشنی کے سامنے آتا ہے تو اندرونی نظام کو اشارے ملتے ہیں کہ یہ بیدار ہونے کا وقت ہے۔ ایک مطالعے کے مطابق کام کی جگہ چمکتی روشنی میں رہنے اور دن میں قدرتی روشنی سے دور رہنے کی وجہ سے رات کی ڈیوٹی کرنے والے ملازمین مکمل طور پر رات کو جاگنے والے بن جاتے ہیں۔ دوستو، نرسنگ ہومز میں رہنے والے بھی اکثر سورج کی روشنی کی کمی کا شکار ہوتے ہیں۔ 4 دیواری کے اندر روشنی انتہائی کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہاں رہنے والے اکثر بہت کم قدرتی روشنی حاصل کر سکتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ بری نیند کی شکایت عام ہے۔ ایک مطالعے نے نرسنگ ہومز میں روشنی کی مقدار کو بڑھایا، جبکہ ممکنہ حد تک سونے کے کمروں کو اندھیرے میں رکھنے کی کوشش کی۔ اس سے دن کے اوقات میں سونے میں کمی جبکہ رات کی نیند کو یقینی بنانے کی کوشش کی گئی، جس سے ذہنی صلاحیت میں بہتری آئی۔ روشنی سے محرومی صرف قدرتی روشنی کی عدم دستیابی نہیں، بلکہ یہ صحیح وقت پر روشنی کی فراہمی سے متعلق بھی ہے۔ دوستو، رات میں استعمال ہونے والی لائٹ سے ہماری باڈی کلاک سست روی کا شکار ہو جاتی ہے، جس کے باعث ہم اگلے روز تاخیر سے جاگتے ہیں۔ صبح کی روشنی باڈی کلاک کو متحرک کرتی ہے، جس کی وجہ سے ہم جلدی اٹھ جاتے ہیں۔ جب انسان کھلے آسمان کے نیچے کام کرتے تھے تو یہ مسئلہ نہیں تھا، کیونکہ ہمیں صبح اور رات دونوں کا سامنا رہتا تھا۔ لیکن آج کل ہم میں سے زیادہ تر طلوع آفتاب یا غروب آفتاب کے سائیکل کے کچھ حصے کا ہی تجربہ کرتے ہیں۔ یہ خاص طور پر یونیورسٹی کے طلباء کے بارے میں درست ہے، جو دیر سے دن کا آغاز کرتے اور پھر شام میں زیادہ وقت باہر گزارتے ہیں۔ دوستو، رات کی تاریکی میں استعمال ہونے والی روشنی ان کے باڈی کلاک کو تاخیر کا شکار کر دیتی ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ دیر سے بیدار ہوں گے اور دیر سے سوئیں گے۔ یہ نوجوانوں اور بالغوں میں ہارمونل تبدیلیوں کا باعث بنتی ہے، جس سے باڈی کلاک 2 گھنٹے تاخیر کا شکار ہو جاتا ہے۔ دوستو، سگریٹ نوشی اور الکوہل کے استعمال کے صحت پر نتائج کے بارے میں بہت زیادہ معلومات موجود ہیں، لیکن نیند کی اہمیت اور اس میں روشنی کی اہمیت کے بارے میں ہم کم جانتے ہیں۔ اس معاملے پر مزید تحقیق اور زیادہ آگاہی لوگوں کو نیند کے بارے میں اپنی ترجیحات بنانے اور سورج کی روشنی زیادہ استعمال کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ یہ حکومتوں، تعلیمی اداروں اور کام کاج کی جگہوں پر بنائی گئی پالیسیوں پر بھی اثر انداز ہو سکتی ہے۔ دوستو، رات کو بستر پر جانے سے قبل روشنی کا کم استعمال اور زیادہ سے زیادہ صبح کی روشنی کا استعمال وہ آسان طریقے ہیں جن کے ذریعے زیادہ تر لوگ اپنی نیند کو بہتر کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، شیئر کریں اور مزید ایسے انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔